मुतअद्दिद गैर जमात मेरे पास आए हैं, तो बड़े मैं हैरान हुआ हूँ सुन के कि वो आए, उन्होंने आके जिक्र किया कि हमारे पास शेख साहब आए थे और हमारे बच्चों के लिए मिठाई भी लेके आए, बच्चों के नाम पूछे, उनसे मोहब्बत की और उनको बहुत सारी अच्छी अच्छी बातें बताई इस्लामी उन्होंने। तो मैं हैरान हुआ कि चुपके से घर से निकल जाते थे और लोग घर मिठाई ले जाता, किसी को पैसे दे दिए करते थे, किसी के घर में कोई देखा कोई ज़रूरत है तो उनको ज़रूरत पूरी करके आ जाया करते थे। तल्कात उनके बड़े वसी थे बावजूद सोर्सेज ना होने की। बड़ी प्यार करने वाली शख्सियत, बड़ी अच्छी शख्सियत और हाल लिहाज नाल वो खुदा वाले सन। शेख साहब नूं मैं जी फरिश्ता वेख्या है और उन्हां नूं हज़रत रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाल और हज़रत मसीह अलैहि सलाम नाल मुहब्बत दे विच गरक ही वेख्या है। और जदों भी वो मिले ने मैनू और उन्होंने स्पैशल उतों फोटो कापियां करा के लैके आ देंदे सन और लैमीनेशन कीतियां हुई जिंदे विच सब दियां दुआवां और हर किस्म दियां दुआवां जिहड़ियां होंदियां सन वो सानू आके बल्कि हर घर साडे तकसीम करते सन। और मैं इहदे तो ये जजन कीती है कि उन्हां नूं जो खुदा नाल प्यार मुहब्बत सी उस तरह हज़रत मसीह अलैहि सलाम नाल मुहब्बत सी और बड़ी प्यार करने वाली शख्सियत सन और तहज्जुद गुजार सन। इत्थे आके मूमन तहज्जुद जी तकरीबन सारी रात ही वो तहज्जुद गुजार देंदे सन और उस तो बाद दुआवां च ही लगे रहंदे सी। मैं तो यही वेख्या उन्होंने इत्थे। अबू जान की शख्सियत में चूँकि दावत अल्लाह का हमेशा से रहा, तो वो जो ताल्लुकात मतलब उनके हम लोगों से भी पहले उनके ताल्लुकात बन जाते थे। हमने जब एक दो घर शिफ्ट भी किए तो उसमें भी यही होता था कि वो सब एक तो ये करते थे कि मोहल्ले में कोई गरीब घर ज़रूर ढूंढ लेते थे और हर महीने जब पहले जब उनको सैलरी मिलती थी, बाद में जब उनकी पेंशन भी होती थी, तो चंदे की अदायगी के बाद वो उस गरीब घर में कुछ राशन ज़रूर डलवाते थे। तो एक तो ये उनका था और बाकी वैसे जो अपने हमअसर लोग थे बाकी उनके साथ ये था कि सब लोगों के साथ बहुत फ्रेंडली होते थे और इवन मतलब उनकी उम्र के लोग तो उनके दोस्त थे ही, लेकिन कम उम्र के लोग भी अब्बू के पास अक्सर आया करते थे और बाज़ लड़के तो उनमें से ऐसे भी थे जो अपने ज़ाती मामला ताकि अब्बू जान के साथ शेयर कर लेते थे और दुआ का भी कहते थे। अक्सर ये होता था कि मैंने शाम को गरिशा की नमाज पे आया हूँ तो मैंने कहना कि ना शेख साहब आप ना बड़ी मुश्किल से चल के आए हैं तो मैं आपको घर पे छोड़ देता हूँ। कभी कभी उन्होंने कहना कि नहीं मैं चला जाऊंगा, जज़ाकल्लाह, मैं खुद ही चला जाऊंगा। एक दफ़ा पता नहीं क्या हुआ कि मैं इस वजह से फिर झिझक की वजह से मैंने कहा कि अक्सर कहते हैं तो शेख साहब इनकार कर देते हैं। तो मैंने ना बाहर निकलने लगा हूँ तो मुझे कहते मोहम्मद एहसन हुमायूं मेरी बात सुनो। मैंने कहा जी। आज आप मुझे घर छोड़ के आए। मैंने बाइक पे उनको बिठा लिया तो जब मैं घर लेके आया हूँ तो दरवाजे के पास उतारा मैंने उनको, तो काफ़ी टाइम लग गया। इतना टाइम मस्जिद से यहाँ तक आने में नहीं लगा तो मुझे ना दुआएं देना शुरू कर दी उन्होंने। तो मैंने उनसे कहा कि शेख साहब इतना टाइम तो मस्जिद से यहाँ तक आने में नहीं लगा जितना टाइम आपने दुआएं देना तो जज़ाकल्लाह। तो कहते नहीं आज मेरा दिल कर रहा था कि ना मैं आपके साथ ना घर, आप अक्सर मुझे कहते तो आज मेरा दिल कर रहा था कि आप मुझे घर छोड़ के आओ। ऑर्गेनाइज किस्म की अब्बू की तबीयत थी। मैं कुछ दिन पहले अब्बू के वालिद साहब के हालात ज़िंदगी जो अल-फज़ल में शाया हुए थे उनके वफात पे पड़ रही थी, तो जूं मैं पढ़ती जा रही थी मुझे एहसास हो रहा था कि अब्बू उनकी कार्बन कॉपी थी अपने वालिद साहब की। उन पर लिखा हुआ था कि उनके वालिद साहब को अल-फज़ल की फ़ाइल्स बनाने का शौक़ था, मंथली फ़ाइल्स बनाते थे वो। तो अब्बू मुझे भी कहते थे कि आप अल-फज़ल की फ़ाइल्स बनाया करो मंथली, और मुझे कहते थे कि मैं तुम्हें लाइब्रेरी साइंसेस में एमए करवाना चाहता हूँ। इस वजह से दुनियावी वजह से नहीं, इसलिए कि मैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जो बुक्स शाया हुई हैं या हज़रत मसीह मौद की कुतुब और जमाती लिटरेचर जो है इसकी लाइब्रेरी बनाऊँ। मेरी वालदा की वफ़ात जो है वो एक लंबी बीमारी के बाद हुई। तकरीबन उनकी वफ़ात से 2-3 साल पहले का जो एक लंबा अरसा है वो अक्सर जो है वो हॉस्पिटल में उनका गुज़रा। तो मेरे वालिद साहब ने हमेशा बहुत खिदमत की और बाज़ औक़ात ऐसा होता था कि रात देर तक हस्पताल में रहते थे या बाज़ का वहीं पर रात गुजारनी पड़ती थी और सुबह वहीं से जो है वो दफ्तर चले जाते थे। हमेशा अपना वक़्त जो है वो दुआओं में गुजारते रहे, कभी भी जो है ना हरफ शिकायत वो जो है ना वो ज़ुबान पे नहीं लेके आए। ऐ मिल्लते इस्लाम के मासूम शहीदों, बहते हुए अश्कों से मैं देता हूँ सलामी।
آپ کی اس عظیم شہادت پر آپ کے پسماندگان اپنے تاثرات کا اظہار کرتے ہوئے اس پر فخر کرتے ہیں۔ ہاں یقیناً ہم فخر محسوس کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے شہادت جیسے عظیم رتبے پہ انہیں فائز کیا ہے، اور ان کے اس شہادت کے مقام پر فائز ہونے کے نتیجے میں ہم یہ محسوس کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اور ابا جان کی اور میرے جو دادا جان نے جماعت احمدیہ میں شامل ہو کر جو کہ بہت بڑا قربانی دی، اس کے نتیجے میں آئندہ آنے والی نسلوں میں اللہ تعالیٰ جو ہے وہ روحانی ترقیات عطا کرے گا، اور یقیناً ہمیں یہاں اپنے اندر ایک پاک تبدیلی پیدا کرنے کی کوشش کریں گے، اور دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قیامت تک جو ہے وہ ہماری نسلوں میں جو ہے وہ احمدیت کو قائم رکھے اور خلافت احمدیہ سے ہمیں ہمیشہ وابستہ رکھے۔ تو یہی جذبات ہے ہمیں فخر ہے اس بات پہ۔ ہاں جی، ابا جان کی موقع پہ شہادت ہو گئی تھی، جی زخم ایسا تھا، اور دیکھنے والوں نے بھی بتایا کہ ود ان نو ٹائم ابا جان کی جو ہے نا وہ بم کا ٹکڑا لگنے سے جو شہادت ہو گئی تھی۔ مکرم شیخ محمد اکرام اطہر صاحب شہید کا جنازہ ربوہ لایا گیا۔ 29 تاریخ کو ہم صبح فجر کی نماز پڑھ کے یہاں سے ہم مورچری سے سیدھا ابا جان کی وہ ڈیڈ باڈی لے کر چلے گئے تھے ایوان ناصر میں، تو وہاں پر جو دوسرا نماز جنازہ پڑھایا ہے مکرم ناظر اعلیٰ صاحب نے، تو اس میں ابا جان بھی شامل تھے۔ اسلام کے معصوم شہیدوں بہتے ہوئے اشکوں سے میں دیتا ہوں سلامی۔ یہ روز قیامت ہے سناتے رہے قاتل۔ حضرت امیر المومنین خلیفۃ المسیح الخامس ایدہ اللہ تعالی بن نصر العزیز کے فون اور حوصلہ دینے کا ذکر کرتے ہوئے آپ کے لواحقین نے بتایا، جی ہاں میرے سے بات ہوئی حضور کی، حضور نے بہت محبت سے، ان کے فون آنے سے ہمیں بہت ہی دلی سکون پہنچا، پیارے آقا کی سے بات ہو کے ہمارے دل کو بہت زیادہ سکون ملا ہے۔ حضور نے فرمایا کہ آپ کے والد صاحب زندہ ہیں، شہید کبھی مرتے نہیں ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان کی جو نیکیاں ہیں اللہ تعالیٰ ان کو آپ کو قائم کرنے کی توفیق دے۔ حضرت صاحب کا فون آیا مجھ سے، اور میری جو بڑی ہمشیرہ ہیں قدسیہ اقبال صاحبہ، ان سے بات ہوئی تھی، 4-5 منٹ حضور سے بات ہوئی، بڑا اس سے حوصلہ ملا۔ حضور نے افسوس کا اظہار کیا، اور حضور نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو صبر عطا کرے، اور آپ کو بہت جو ہے وہ روحانی دونوں جہانوں کی ترقیات عطا کرے، اور اب آپ کے ابا جان کی جو نیکیاں ہیں وہ ان کو آپ میں قائم رکھے۔ مکرم شیخ محمد اکرم اطہر صاحب شہید ابن مکرم شیخ شمس الدین صاحب، شہید مرحوم کے والد صاحب چنگڑا والا ضلع سرگودا کے رہنے والے تھے۔ تعاون سے جب سب رشتہ دار وفات پا گئے تو میٹ رانجھا ضلع سرگودا میں آ کر آباد ہوئے۔ شہید مرحوم کے والد کو حضرت مسیح موعود علیہ السلام اور بعد میں حضرت مسلم موعود رضی اللہ عنہ کی خدمت کرنے یعنی دبانے وغیرہ کا موقع ملا، تاہم بیعت کی سعادت حضرت مسلم موعود رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں ملی۔ شہید مرحوم کے خسر مکرم خواجہ محمد شریف صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے صحابی تھے۔ مولوی عطاء اللہ خان صاحب درویش قادیان ان کے بہنوئی تھے، اور مکرم منیر احمد منور صاحب مربی سلسلہ جو یہاں بھی رہے ہوئے ہیں، آج کل پولینڈ میں ہیں، میں ان کے بھانجے ہیں۔ وقت شہادت ان کی عمر 66 سال تھی۔ مسجد دارالذکر گڑی شاہو میں جامع شہادت نوش فرمایا۔ مسجد دارالذکر کے مین ہال میں کرسیوں پر بیٹھے تھے۔ بڑھاپے کے باعث ثانیہ کے دوران سب سے آخر میں اٹھے، لیکن اس دوران دہشت گردی گولیاں سر اور پسلیوں میں لگنے سے شہید ہو گئے۔ اہل خانہ نے بتایا کہ شہید مرحوم 2-3 ماہ سے کہہ رہے تھے کہ میرا وقت قریب آ گیا ہے، کچھ عرصے سے بالکل خاموش رہتے تھے۔ ان کی بہو نے ایک خواب میں دیکھا کہ ربوہ میں انصار اللہ کا حوال ہے جو پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا، وہاں سے مجھے 3 تحفے ملے ہیں اور وہ لے کر میں لاہور روانہ ہو رہی ہوں۔ ان شہداء کے سب کے جنازے بھی انصار اللہ کے حال میں ہوئے تھے۔ شہید مرحوم کی تبلیغ کا بہت شوق تھا۔ قریبی دیہاتی علاقے میں جا کر مختلف لوگوں سے گھروں میں رابطہ کر کے تبلیغ کیا کرتے تھے، خاص طور پر الفضل جیب میں ڈال کر لے جاتے۔ سگریٹ نوشی کے خلاف بڑا جہاد کیا کرتے تھے، اور چلتے چلتے لوگوں کو منع کر دیتے اور کوئی دوسری چیز کھانے کی دے کے کہتے کہ یہ کھا لو اور سگریٹ چھوڑ دو۔ تہجد گزار تھے۔ نیک عادات کی بنا پر ان کا رشتہ ہوا تھا، یعنی عبادت اور تبلیغ کی وجہ سے۔ بہت دعا گو اور تہجد گزار تھے۔